नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 12 सूरह यूसुफ आयत नंबर 69 आयत नंबर 70। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलम्मा जहज़हुम बिजहाज़िहिम जअल अस्सिक़ायत फ़ी रहलि अख़ीहि सुम्मा अज़्ज़न मुअज़्ज़िनुन अय्यतुहल ईर इन्नकुम लसारिक़ून। क़ालू व अक़बलू अलैहिम माज़ा तफ़क़िदून। क़ालू नफ़क़िदु सुवाअल मलिकि वलिमन जाअ बिही हिम्लु बईरिन व अना बिही ज़ईम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के भाई दूसरी दफ़ा सफ़र करके मिस्र पहुँचे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। बिन्यामीन इस सफ़र में साथ थे, जो कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के हकीकी भाई थे। आपने बिन्यामीन के सामने अपना आप ज़ाहिर फरमा दिया कि मैं तुम्हारा हकीकी भाई हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हूँ। तो बिन्यामीन ने इस बात की ख्वाहिश की कि भाईजान आप मुझे अपने पास रख लें, मैं अभी वापस नहीं जाना चाहता। उसकी वजह ये थी कि भाइयों का जुल्म सितम बहुत ज़्यादा था। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भाई मैं आपको कैसे भाइयों से रख सकता हूँ, मैं चाहता नहीं कि उनके सामने अपना आप ज़ाहिर करूँ, तो लिहाजा कोई ना कोई तदबीर करनी पड़ेगी। और तदबीर में सोचो विचार के बाद ये फ़ैसला किया गया कि फिर आपके ऊपर चोरी का इल्ज़ाम लगाना पड़ेगा। उनका ठीक है, मुझे मंजूर है कि आप चोरी के इल्ज़ाम भी लगाते हैं तो ठीक है, लेकिन मैं आपके पास ही रहना चाहता हूँ। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने तदबीर ये इख्तियार की कि आपका जो पैमाना था गल्ला नापने वाला, आपने अपना वो पैमाना चुपके से बिन्यामीन के सामान में रखवा दिया। और उसके बाद जब ये काफ़िला तैयार होकर वापस चल पड़ा तो पीछे से एक आदमी ने आवाज़ दी कि ऐ काफ़िले वालों, तुम चोर हो, तुमने चोरी की है। इन्होंने पीछे मुड़ के देखा, पूछा कि भाई क्या चीज़ आपकी चोरी हो गई। उन्होंने कहा हमारा जो पैमाना था बादशाह का ख़ास, वो चोरी हो गया। उस पैमाने के बारे में कुरान पाक ने यहाँ पर दो लफ्ज़ नकल किए हैं। एक लफ्ज़ तो नकल किया है सिकाया। सिकाया कहते हैं पीने वाले पानी का, पानी पीने वाला जो प्याला होता है उसको सिकाया बोलते हैं। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उसको पीने के लिए भी इस्तेमाल करते थे और बाद में वो एक पैमाने के तौर पर भी इस्तेमाल होने लगा। और दूसरा लफ्ज़ यहाँ पर जो इस्तेमाल किया गया है वो है सुआ अल मलिक। सुआ सा उनकी जमा है, बादशाह का पैमाना, जिसके साथ बादशाह गल्ला बेचता है, वो पैमाना गुम हो गया हमारा। पैमाना यानी आज के ज़माने में तो गल्ले को तोल कर दिया जाता है, उस ज़माने में गल्ले को नाप कर दिया जाता था। जिस तरह दूध तोल के नहीं दिया जाता, दूध को नाप के दिया जाता है। और इसी तरीके से अगर हम ये कंक्रीट वगैरह लेने जाते हैं, रेत ख़रीदते हैं, तो वो भी एक पैमाने के साथ नाप के दी जाती है। इसी तरह बजरी लेते हैं, वो भी एक पैमाने के साथ नाप कर दी जाती है। और वहीं से अगर हम सीमेंट लेते हैं तो वो सीमेंट तोल कर दिया जाता है।
تو کچھ چیزیں ناپ کر کچھ چیزیں تول کے، اس زمانے میں جو غلہ ہوتا تھا وہ تول کر نہیں دیتے تھے بلکہ اس کو ناپ کر دیا جاتا تھا۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس بھی پیمانے تھے جن کے ساتھ غلے کو ماپ کر دیا جاتا تھا۔ تو ان میں ایک پیمانہ تھا جو کہ بہت خاص اور شاہی پیمانہ تھا۔ اس کے بارے میں بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ وہ سونے کا تھا، بعض کہتے ہیں چاندی کا تھا، بعض کہتے ہیں زبرجد کا تھا، مختلف ذات کوئی بھی ہو، بہرحال وہ ایک مخصوص پیمانہ تھا جس کے گم ہونے کا اعلان کر دیا گیا۔ یہ قافلے والوں کو روک لیا گیا کہ تم چور ہو۔ انہوں نے کہا نہیں جناب، ہم تو اتنے عرصے سے پہلے بھی آپ کے پاس آئے ہیں، ہم شریف لوگ ہیں، اب دوبارہ پھر آئے ہیں، تو ہم نے تو کوئی ایسی کبھی شرارت یا کبھی چوری آپ کے سامنے کبھی ایسا کوئی معاملہ نہیں ہوا، تو آپ نے ہمیں چور کیوں بنا دیے؟ انہوں نے کہا نہیں جی، آپ نے ہی چوری کی ہے، اگر آپ کی چوری برآمد ہو جائے تو کیا سزا ہوگی؟ حضرت یعقوب علیہ السلام کی شریعت میں سزا یہ ہوتی تھی کہ جس بندے سے چوری کا مال برآمد ہو جائے اس کو غلامی کے طور پر رکھ لیا جاتا تھا۔ تو انہوں نے کہا جی کہ اگر کسی بندے سے چوری ثابت ہو جائے اس کی سزا وہ بندہ خود ہے کہ اس کو غلام بنا کے رکھ لیا جائے بس۔ جبکہ حضرت یوسف علیہ السلام کی وہاں جو شریعت چل رہی تھی، شاہ مصر، بادشاہ مصر تھے آپ، اور مصر میں جو قانون چل رہا تھا وہ یہ تھا کہ اگر کسی سے چوری برآمد ہو جاتی اس کو سزا دیں اور سزا دے کے اس کو چھوڑ دیں بس۔ تو سزا مختلف، کبھی اس کو کوڑے لگا دیے یا کوئی اور سزا دے دی یا کوئی جرمانہ ڈال دیا، سزا ختم ہوئی، بس بندہ آزاد ہو گیا۔ جبکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی شریعت میں سزا یہ تھی کہ بندے کو غلام بنا لیا جائے۔ اب بھائیوں نے اعلان کہہ دیا کہ ہم میں سے اگر کسی کے سامان سے چوری کا مال برآمد ہو جاتا ہے اور آپ کا پیالہ نکل آتا ہے تو اس کی سزا یہی کہ اس کو غلام بنا لو۔ انہوں نے کہا ہاں ٹھیک ہے۔ تلاشی شروع کر دی گئی، تو پہلے دوسرے لوگوں کی تلاشی لی گئی، آخر میں آ کر بنیامین کا مال کھولا گیا تو اس میں سے وہ پیالہ برآمد ہو گیا۔ ہاں جی آپ بتائیے جی۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، ہمارے قانون کے مطابق تو اس کو غلام بنا لو، پھر رکھ لو اس کو۔ اور اس کے ساتھ ہی وہ بنیامین کو تانا دینے لگے، آپ نے ہمیں شرمسار کر کے رکھ دیا، ہم دوسری دفعہ آپ کو لے کر آئے تھے، پہلے ہم کے لے آئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوا، دوسری دفعہ آپ کو لے کر آئے ہمیں شرمساری ہو گئی، آپ نے ہماری ناک کٹوا دی، یہ کر دی، جو بھی ان کی زبان میں آیا انہوں نے بولا کہ آپ نے چوری کر کے یہ کر دیا۔ تو اس طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام نے ہیلا کر کے، تدبیر کر کے بھائی کو اپنے پاس رکھ لیا۔ یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں اور یہ بلا وجہ کسی کے اوپر چوری کا الزام لگانا یہ کیسے درست ہو گیا؟ دوسرا سوال یہ تھا کہ پیچھے ان کو یہاں پر رکھ لینے سے پیچھے حضرت یعقوب علیہ السلام کی پریشانی مزید بڑھ جانی تھی، اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے تھا۔ تو جواب سب چیزوں کا یہ ہے کہ یہ حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کے نبی تھے اور یہ سارے کا سارا سلسلہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی آزمائشوں کا چل رہا تھا، امتحانات کا چل رہا تھا۔ انہی امتحانات میں آخری امتحان بنیامین کے حوالے سے تھا کہ ان کو بھی یہاں پر روک لیا جائے۔ یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا آخری امتحان تھا۔ تو یہ سب کچھ اللہ کی ذات کی طرف سے ہو رہا تھا اور اس کے لیے تدبیریں اختیار کی جا رہی تھی۔ رہی یہ بات کہ بھائیوں کو چور کیوں کہا، اس کی وجہ یہ تھی کہ بھائیوں نے پہلے چوری کی تھی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو گم کروا دیا اور ان کو بیچ دیا، باپ سے چرا کے بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بیچ دیا، اس لیے بھائیوں کو چور کہنا ٹھیک ہے کہ انہوں نے چوری واقعتاً کی تھی۔ فلما جہزہم بجہازہم، فلما پھر جب، جہزہم تیار کر دیا ان کے لیے، بجہازہم ان کا سامان، جعل السقایۃ، جعل رکھ دیا، سقایۃ پینے کا پیالہ، فی رحل اخیہ اپنے بھائی کے سامان میں،
सुम्मा फिर अज़्ज़ना पुकारा, मुअज़्ज़िनुन एक पुकारने वाले ने, अय्यतुहल ईरो ए काफले वालो, इन्नकुम लसारिकून बेशक तुम चोर हो। क़ालू ये कहने लगे, व अक़बलू अलैहिम उनकी तरफ मुंह करके, यानी जा रहा था ना काफिला, पीछे से आवाज़ आई तो इन काफिले वालों ने पहले रुके और रुक के फिर उनकी तरफ रुख किया जिस तरफ से आवाज़ आई थी। ये है व अक़बलू अलैहिम कि उनकी तरफ मुंह किया, उनकी तरफ रुख किया। माज़ा तफ़क़िदून तुम्हारी क्या चीज़ गुम हो गई भाई। क़ालू नफ़क़िदु सुवाअल मलिकी, क़ालू ये कहने लगे, नफ़क़िदु गुम हो गई हमसे, सुवाअल मलिकी बादशाह का पैमाना, सुआ का माना पैमाना, अल मलिक बादशाह, बादशाह का पैमाना गुम हो गया। और इस पैमाने के गुमशुदगी के बाद ये ऐलान भी किया जाता है कि वलिमन जा बिही जो भी उसको लेकर आएगा, हिम्लु बईरिन उसको एक ऊंट गले का इनाम के तौर पर दिया जाएगा, व अना बिही ज़ईम और मैं उसका जामिन हूँ। इस बात का ऐलान हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ से किसी वकील ने कर दिया कि जो भी लेकर आएगा वो पैमाना गुम हो गया है, जो उस पैमाने को ढूंढेगा उसको एक ऊंट गले का बतौर इनाम के दिया जाएगा। क़ालू ये भाई बोले, तल्लाही अल्लाह की कसम, लक़द अलिमतुम तुम्हें तो मालूम है, मा जिना नहीं आए हम, लिनुफ़्सिदा फ़िल अर्ज़ि ताकि हम फसाद मचाएं ज़मीन मिस्र में, वमा कुन्ना सारिकीन और हम चोर भी नहीं। आपने हमारे ऊपर चोरी का इल्ज़ाम कैसे लगा दिया? हम यहाँ को फसाद मचाने के लिए, कोई शरारतबाजी करने के लिए तो नहीं आए। वमा कुन्ना सारिकीन और हम चोर भी नहीं है, हमने तो आज तक चोरी की नहीं। अब सवाल हुआ, कालू पूछा उनसे, फमा जज़ाउहु क्या सज़ा होगी उसकी? अगर चोरी बरामद होगी तो सज़ा क्या होगी? इन कुंतुम काज़िबीन अगर तुम झूठे निकले। कालू कहने लगे, जज़ाउहु उसकी सज़ा, मन वुजिदा फ़ी रहलिही वो बंदा खुद होगा पाया गया जिसके सामान में, फ़हुवा जज़ाउहु वो सज़ा उसकी खुद होगा। जिसके सामान से चोरी का माल बरामद हो गया वो बंदा इसकी सज़ा खुद होगा, यानी उसको गुलाम बना लिया जाएगा। ये हमारी शरीयत। कज़ालिका नज़्ज़ी ज़ालिमीन इसी तरह हम सज़ा देते हैं ज़ालिमों को। ये आखिर में इशारा दे दिया कि हमारी शरीयत के अंदर, शरीयत याक़ूबी के अंदर यही सज़ा है कि उसको गुलाम बनाकर कैद कर दिया जाए, अपने पास रख लिया जाए। अब मामला शुरू हुआ। फ़बदा फिर शुरू किया, बिअउयतिहिम उनके सामान की तलाशी को, क़ब्ल बिआई अख़ीही पहले अपने भाई के सामान से, अपने भाई के यानी बिन्यामीन के सामान से पहले दूसरों के सामान की तलाशी शुरू की। सुम्मस्तख़रजहा फिर निकाल लिया उस पैमाने को, मिन विआई अख़ीही अपने भाई के सामान से। कज़ालिका इसी तरह, किदना हमने तदबीर दी, लियूसुफ़ा यूसुफ अलैहिस्सलाम को। ये जो लफ्ज़ है ये बताता है कि सब कुछ हुक्म रब्बी हो रहा था, कि ये जो तदबीर रखी गई कि बिन्यामीन को रोक लिया जाए और चोरी का इल्ज़ाम लगाकर इस तरीके सारा पैमाना, अल्लाह फरमाते हैं कज़ालिका इसी तरीके से, किदना हमने ये तदबीर दी थी, लियूसुफ़ यूसुफ अलैहिस्सलाम को कि इस तरीके से तदबीर इख्तियार करो और इस तरीके से बिन्यामीन को रोक लो। मा काना लियाख़ुज़ा अख़ाहु मा काना नहीं थे वो, लियाख़ुज़हु कि वो रोक लें, अख़ाहु अपने भाई को, फ़ी दीनिल मलिकी मलिक कहते हैं बादशाह को, दीन का माना दीन ही है, बादशाह के दीन के मुताबिक, बादशाह मिस्र के दीन के मुताबिक तो ये रोक नहीं सकते थे, क्योंकि उसके मुताबिक सज़ा ये थी कि जिसके सामान से चीज़ बरामद होती है उसको थोड़ी बहुत सज़ा दे के, जुर्माना डाल के उसको बरी कर दिया जाए बस। तो फरमाया मा काना लियाख़ुज़ा अख़ाहु नहीं थे वो कि वो पकड़ लें, रोक लें, अख़ाहु अपने भाई को, फ़ी दीनिल मलिकी बादशाह के दीन के मुताबिक, इल्ला अन यशा अल्लाह मगर ये कि अल्लाह की ज़ात चाहे। नरफ़अु दरजातिम मन नशा हम बुलंद करते हैं दरजात जिसके हम चाहते हैं। व फ़ौक़ कुल्लि ज़ी इल्मिन अलीम
اور ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا موجود ہے. کسی کو بھی یہ طاقت اور ہمت نہیں کہ وہ اپنے آپ کو بڑا عالم سمجھے. ہر ایک کے اوپر ایک علم والا ہے، اور سب سے بڑی علم والی ذات اللہ کی ہے. اب جب چوری کا مال برآمد ہو گیا اور حقیقت میں بنیامین کو پکڑ لیا گیا، گرفتار کر لیا گیا، قالو، اب بھائی کہنے لگے، این یسرک، اگر اس نے چوری کی ہے، فقد سرق اخ لہ من قبل، تحقیق چوری کی تھی اس کے بڑے بھائی نے بھی اس سے پہلے. بڑے بھائی کون تھے؟ حضرت یوسف علیہ السلام. یہ بنیامین ہے، اس کے بھائی یوسف، اس نے بھی پہلے چوری کی تھی. اب حضرت یوسف علیہ السلام سن رہے ہیں بھائیوں کی بات، لیکن کیا کیا؟ فَأَسَرَّهَا، چھپا لیا اس کو. یوسف، حضرت یوسف علیہ السلام نے، فی نفسی، اپنے دل میں. یہ بات پی گئے. کتنا بڑا الزام لگ رہا تھا، اور ساری طاقت و قوت بھی تھی، سب کچھ تھا، کچھ بھی کروا سکتے تھے، لیکن نہیں، پھر بھی ابھی تک ظاہر نہیں کیا کیونکہ اللہ کی طرف سے اجازت نہیں تھی. فَأَسَرَّهَا، چھپا لیا اس کو یوسف، حضرت یوسف علیہ السلام نے، فی نفسی، اپنے دل میں. وَلَمْ يُبْدِهَا لَهُمْ، اور ان کے سامنے ظاہر نہیں کیا. قال انتم شر مکانا، اور فرمایا کہ تم تو بدترین درجے میں ہو، ابھی تک بھی تمہاری شرارتیں ختم نہیں ہوئی. 40 سال کا عرصہ یہ بھی گزر گیا اس سے پہلے کہ تمہاری شرارتیں چل رہی ہیں، اور ابھی تک بھی تمہارا وہ حسد بغض ختم نہیں ہوا. جیسے بنیامین کی بات نکلی تو فوراً اٹیک کیا اور پچھلے بھائی کی بات بھی سنا دی. واللہ اعلم بما تصفون، اللہ خوب جانتے ہیں جو تم بیان کرتے ہو. حضرت یوسف علیہ السلام کے اوپر چوری کا کون سا الزام لگا؟ اس کے بارے میں مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ بچپن میں حضرت یوسف علیہ السلام بڑے تھے اور بنیامین چھوٹے تھے. بنیامین کی جب ولادت ہوئی تو اس وقت ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا ولادت کے وقت. تو حضرت یوسف علیہ السلام بھی چھوٹے تھے، بنیامین بھی چھوٹے تھے. تو ان کی پھپھی صاحبہ تشریف لائیں، حضرت یعقوب علیہ السلام کی بہن، اور وہ آ کر ان دونوں بچوں کو لے گئیں کہ یہ ابھی چھوٹے ہیں اور ان کو تربیت کی اور حفاظت کی ضرورت ہے، لہذا میں ان کی پرورش کرتی ہوں. تو بنیامین کی اور حضرت یوسف علیہ السلام کی پرورش بچپن میں والدہ کے فوت ہو جانے کے بعد ان کی پھپھی صاحبہ نے کی تھی. حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی بھی تھی، حسن و جمال بھی تھا، اور ویسے بھی اتنے پیارے تھے کہ جو دیکھتا وہ دل دے بیٹھتا تھا. اب پھپھی صاحبہ پرورش کر رہی ہیں، اور پرورش کرتے کرتے ان کا پیار پکا ہو گیا حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ. جب کچھ بڑے ہوئے، حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمائش کی کہ بہن صاحبہ اب بیٹے کو میرے حوالے کر دیں، کیونکہ اب اس کی پرورش کافی ہو چکی، آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جزا ملے گی، آپ کا بہت شکریہ. اب پھپھی صاحبہ کا جی نہیں چاہتا کہ وہ حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے سے جدا کرے. تو اس نے اس موقع پر ایک ہیلا کیا. ہیلا کیا کیا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام لینے کے لیے گئے. اب اس نے ایک پٹکا تھا ان کے پاس جو کہ وراثتی طور پر ایک پیچھے سے چلا آ رہا تھا. حضرت اسحاق علیہ السلام کی نشانی تھی، وہ پیچھے چلا آ رہا تھا. وہ ایک بہت خوبصورت پٹکا تھا، وہ انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کی کمر کے ساتھ باندھ دیا. اب ادھر سے شور مچا دیا، وہ میرا پٹکا کدھر گیا، پٹکا گم گیا، پٹکا چوری ہو گیا، کدھر گیا؟ جب دیکھا تو حضرت یوسف علیہ السلام کی کمر کے ساتھ باندھا. اچھا، اس نے پٹکا چوری کر لیا. چوری کی سزا یہ کہ اس کو اپنے پاس رکھنا چاہیے، لہذا میں نہیں دوں گے اس کو. یہ بہانہ لگا کے جس طرح بنیامین کے ساتھ کیا، اسی طرح وہ بہانہ لگا کے پھپھی صاحبہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے پاس رکھنے کے لیے وہ پٹکا ان کے ساتھ چمٹا دیا. تو وہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی پھر چھوڑ دیا. جب پھپھی صاحبہ کا انتقال ہو گیا تو پھر انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ان سے لے لیا. اب جو بھائیوں نے کہا تھا، بھائیوں کو پتا تھا اس وقت، بھائی تو بڑے تھے اور سمجھدار تھے. حضرت یعقوب علیہ السلام بھی سمجھ گیا کہ یہ بہنہ نے ایک ہیلا کیا ہے، بچے نے، بیچارے نے، چھوٹا بچہ، اس نے پٹکا کیا کرنا تھا،
और ये कमर के साथ इसने कैसे बांध लिया? तो ठीक है, इसने हीला किया, जो कुछ भी किया, सबूत मिल गए, अब बच्चे को छोड़ दिया। अब भाइयों को भी पता था कि वो फूफी साहबा ने सारा हीला किया, लेकिन अब गुस्से की शिद्दत की वजह से अब बिन्यामीन से जैसे ही वो चोरी का माल बरामद हुआ, वो उगल दिया, उन्होंने बातें मुंह से बनानी शुरू कर दी कि जनाब इसके तो भाई ने भी चोरी की थी, ये भी चोर और इसका भाई भी चोर था। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया वल्लाहु आलम बिमा तसिफून, अल्लाह खूब जानते हैं जो तुम बयान कर रहे हो। क़ालू या अय्युहल अज़ीज़, अब जब सारा गुबार उतर गया, गुस्सा सारा ख़त्म हुआ, अब ठंडे होकर अब सोचने लगे कि हम तो अब्बू के सामने कस्में उठा के आए हैं कि बिन्यामीन को गर्म हवा भी नहीं लगने देंगे, साथ लेके आएंगे। अब क्या बनेगा जब वापस जाएंगे? वो तो पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई में रो रो कर नबीने हो गए, 40 साल से रो रहे हैं, और अब बिन्यामीन भी हाथ से चला गया तो क्या बनेगा? कालू, अब उन्होंने एक दरख्वास्त पेश की बादशाह मिस्र के नाम। कालू, कहने लगे या अय्युहल अजीज, ए बादशाह मिस्र, ए अजीज मिस्र, इन्न लहू अबन शेखन कबीरा, बेशक इसका बाप शेखन कबीरा, बहुत बूढ़ा है, इसलिए फ़खुज़ अहदना, पकड़ लो हम में से किसी एक को, मकाना हो इसकी जगह पर, इसकी जगह पे हम में से किसी एक को गुलाम बना लो और इसको छोड़ दो। इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन, बेशक हम देख रहे हैं आपको कि आप नेकी करने वाले, एहसान करने वाले, आपकी मेहरबानी, आप हमारे ऊपर एहसान कर दें। क़ाल मआज़ अल्लाह, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया मआज़ अल्लाह, अल्लाह की पनाह, अन नअख़ुज़ा, ये कि हम पकड़ लें, अन नअख़ुज़ा, नहीं हम पकड़ेंगे, इल्ला मन वजदना मताअना, मगर उसी बंदे को, वजदना के पाया हमने, मताअना अपना सामान, इंदहु उसके पास, जिसके पास हमें सामान मिला हम तो उसी को ही चोरी के तौर पे पकड़ेंगे और किसी को नहीं पकड़े। इन्ना इज़ल लज़ालिमून, बेशक इस वक्त ये तो बेइंसाफ हो जाएगा, इंसाफी हो जाएगी और जुल्म हो जाएगा कि हम उसकी जगह किसी और को पकड़ लें, इसलिए हम उसी को ही अपने पास रखेंगे और किसी को इसकी जगह पर कैद नहीं करेंगे, गुलाम नहीं बनाएंगे। अब भाई मजबूर हो गए। अब मजबूर होने के बाद फिर आगे क्या मामला हुआ, कैसे वापस आए और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के क्या हालात रहे, इसका तज़किरा इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगले सबक में आएगा।